बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सच्ची कहानियों में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच्ची कहानियाँ सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। चलें अपनी कहानी शुरू करते हैं। मैं वालिदैन की इकलौती थी। अब्बू सरकारी ऑफिसर थे। इन दिनों में इंग्लिश मीडियम स्कूल में पहली जमात की तालबा थी जब यह वाक़या हुआ। मैं छुट्टी के दिन अपने घर के लॉन में झूला झूल रही थी। बाहर से आइसक्रीम वाले की आवाज़ आई। जैसे आइसक्रीम वाला आया, बच्चे तो वैसे ही आइसक्रीम के दीवाने होते हैं, मेरा भी आइसक्रीम खाने को जी मचल गया। इस रोज़ जुम्मा था। चौकीदार नमाज पढ़ने मस्जिद गया हुआ था। मैंने गेट पर लगा बटन दबाया तो ऑटोमेटिक लॉक खुल गया। मैं बाहर गली में झांकने लगी। इतने में एक शख्स हमारे गेट पर आ गया। इस वक्त गली बिल्कुल सुनसान थी। इस इलाके में सब बंगले ही बंगले थे। सभी के गेट बंद थे। इस आदमी के पास एक गठरी थी और वो गठरी सर पर रख कर गैर मुल्की स्मगलिंग शुदा कपड़ा आवाज़ लगाकर फ़रोख्त करता था। मुझे झांकते पाकर जेब से मिठाई निकाल कर दी। कहने लगा, बेबी ये खा लो, बहुत मज़ेदार है। मैं 6 बरस की थी। मिठाई मुंह में डाल ली। फिर नहीं मालूम कि क्या हुआ, कैसे और कहाँ पहुंचा दी गई। होश आया तो एक अजनबी घर में थी। गैर लोग इर्द गिर्द थे। जो ज़ुबान वो बोल रहे थे मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। यूँ ही एहसास हुआ कि अपनों से मैं दूर हूँ, अजनबी लोगों में गिरी हूँ, तो मैंने रोना शुरू कर दिया। तभी एक मर्द ने डांटा, चुप हो जाओ वरना जान से मार दूंगा। 6 बरस की बच्ची की क्या औकात। सहम गई और हिचकियाँ लेने लगी। तब औरत को मुझ पर तरस आया। गोद में बिठाकर प्यार करने लगी। इसने दूसरी औरत से कहा, चावल ला दो, मैं इसको खिला दूँ, ये भूखी होगी। वो प्यार से मुंह में मेरे लुक़मे देने लगी। मैं इतनी खौफज़दा थी कि खाना भी ना खा पा रही थी। भूख प्यास का एहसास मिट गया था। रोते हुए बोली, अपने घर जाना है, अम्मी के पास जाना है। औरत ने प्यार किया, तुम खाना खा लो तो फिर तुम्हारे घर ले चलेंगे, तुम्हारी अम्मी के पास। शाबाश, अब चुप हो जाओ और खाना खा लो। ज़बरदस्ती 2-4 लुक़मे इस औरत ने मेरे मुंह में डाले और थपक थपक कर मुझे सुला दिया। अगले रोज़ आंख खुली तो वालिदैन से बिछड़ने का गम ताज़ा था। रट लगा दी, घर जाना है। औरत जो शफीक थी समझा रही थी, चुप हो जाओ, ज़िद न करो वरना ये लोग तुमको जान से मार डालेंगे। वाकई वो बहुत ज़्यादा सख्त लोग थे। वो किसी को जान से मारने से दरेक नहीं करते थे। बंदूकें गोया इनके हाथ में खिलौने थे। वो मुझे भी दीगर अगवा शुदा बच्चों के साथ बेचने लाए थे, जिनको इन्होंने मुख्तलिफ शहरों से उठाया था। मेरी किस्मत अच्छी थी कि जिस औरत ने पहले दिन मेरे साथ प्यार भरा सलूक किया था, इसने अपने शोहर को मुझे ले जाने न दिया। इस औरत का नाम सफ़िया था। वो बहुत खूबसूरत थी मगर बेऔलाद थी। इसका दिल मुझ पर आ गया। शोहर से कहा कि इस बच्ची को बेचने मत ले जाओ, ये मेरे पास रहेगी, इसे मेरे पास रहने दो। ये बहुत हसीन और मासूम है, मैं इसको पालूंगी। पहले इसका शोहर नहीं माना, फिर राज़ी हो गया। मुझे बीवी के हवाले कर दिया। यूँ मैं दूर दराज के इन पहाड़ी इलाकों का सफ़र करने से बच गई, जहाँ फ़रोख्त के लिए हर जुमेरात इंसानों की मंडी लगती थी। जिसने मुझे गोद लिया था वो मेरा बहुत ख्याल रखती थी। दिन रात दिलजोई में लगी रहती। इसका प्यार पाकर रफ्ता रफ्ता मुझे सब्र आने लगा। वो मुझे अपने पास सुलाती, अच्छी पोशाक पहनाती, नहला धुला कर कंगा करती और खाने का ख्याल रखती। इसका शोहर कई रोज़ बाद घर आता था। उसका नाम आदिल था। वो भी मेरा ख्याल रखने लगा। इस बेऔलाद जोड़े के दिल में अल्लाह ने रहम डाल दिया। इन्होंने मुझे अपनी औलाद मान लिया। वक्त गुजरते देर नहीं लगती। 7 बरस बीत गए। देखते देखते मैं बड़ी हो गई। वो मुझे कराची से पेशावर लाए थे, जहाँ इनका पुख्ता बड़ा सा मकान था। स्कूल नज़दीक था। अम्मा सफ़िया ने स्कूल में दाखिल करा दिया। इनके शोहर को मैं बाबा जान कहने लगी थी। दिन ब दिन ये लोग अमीर होते गए। मैं इनके लिए खुशबख्त साबित हुई थी। मेरे आने के बाद इनके पास बेदरेक रुपया आने लगा। सफ़िया अम्मा कहती कि ये खुशहाली इस लड़की के नसीब से है। इन्होंने मेरा नाम पलवशा रख दिया। इंसान कितना भी संगदिल हो, रब्बुल इज़्ज़त चाहे तो मुझसे हो जाते हैं। दोनों मियाँ बीवी रोज़ बरोज़ मुझ पर मेहरबान होते गए, यहाँ तक कि सगे माँ बाप की तरह चाहने लगे। जब समझदार हो गई, इन लोगों ने अपनों के बारे में सवाल करती, तब बाबा जान मुझे डांट देते। मेरी यादों में अपने माँ बाप के चेहरे महफूज थे। अब
اپنا گھر اور اسکول بھی یاد تھا۔ بے شک بچپن کی تصویر اب دھندلا گئی تھی، ذہن سے محو نہ ہوئی تھی۔ جب یقین ہو گیا کہ یہ کچھ نہ بتائیں گے تو پوچھنا ہی چھوڑ دیا۔ بابا جان کوئی ایسا کاروبار کرتے تھے جو بہت پرسرار تھا۔ ہوش سنبھالتے تک معلوم نہ ہو سکا کہ وہ کون سا کاروبار کرتے ہیں اور مہینوں کہاں غائب ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ میں گھر میں اکیلی ہوتی تھی اس لیے میں ہر وقت اداس رہتی۔ اب گھر میں دل نہیں لگتا تھا۔ جو وقت گزرتا گیا سوچ سوچ کر میں پریشان ہوتی رہی۔ گھر میں شروع سے ایک پرانی ملازمہ رہتی تھی، وہ ہر طرح سے میرا خیال رکھتی، لیکن میں اب بہت زیادہ تنہائی محسوس کرنے لگی تھی۔ بابا کے پاس دولت کی فراوانی تھی تو مجھے بہت سی سہولتیں بھی میسر تھی۔ ایک آزادی کے سوا میں اسکول جاتی، لیکن معلوم نہ تھا کہ ہم کہاں رہتے ہیں اور پڑوس میں کون لوگ آباد ہیں۔ کسی کے گھر جانے کی مجھے اجازت نہ تھی اور نہ کوئی ہمارے گھر آتا تھا، سوائے ملازمہ اماں کے میں کسی سے کلام نہ کر سکتی تھی۔ چند دنوں بعد اماں صفیہ کی طبیعت خراب رہنے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ مجھے چھوڑ کر دوسری دنیا چلی گئیں۔ انہوں نے مجھے ماں بن کر پالا تھا، میں ان سے بے حد محبت کرتی تھی۔ ان کے جانے کے بعد میں اور زیادہ اداس رہنے لگی۔ جب بابا عادل دورے پر جاتے، خدمتگار اماں مجھ پر نگرانی سخت کر دیتی۔ اسکول میں لڑکیاں خوب باتیں کرتی، میں گھر میں خاموش رہتی۔ ان کی باتیں سن کر سوچتی، یا اللہ گھر سے باہر کی دنیا کیسی ہوگی۔ پارکوں میں میلے لگتے ہیں، ان کا ذکر ہم جماعت لڑکیوں سے سنتی۔ لوگوں کے گھروں میں شادیاں کیسے ہوتی ہیں مجھے معلوم نہ تھا۔ سہیلیاں میرے گھر نہیں آ سکتی تھی اور نہ میں ان کے گھر جا سکتی تھی، بس واقفیت اسکول تک ہی تھی۔ کبھی کبھی میں خدمتگار اماں سے شکوہ بھی کرتی کہ تم مجھے باہر نہیں لے جا سکتی۔ وہ کہتی میں مجبور ہوں، خان نے منع کیا ہے، ان کی حکم عدولی نہیں کر سکتی۔ میٹرک کے بعد میرا تعلیمی سلسلہ بھی ختم ہو گیا اور گھر بٹھا دی گئی۔ اب گیٹ سے باہر قدم نکالنا محال تھا۔ 2 سال ایسے ہی گزر گئے۔ میں قیدی تھی۔ اگر اماں کا سہارا نہ ہوتا تو شاید میں خودکشی کر لیتی۔ ایک روز بابا جان آئے اور اماں سے کہا، میری زندگی کا بھروسہ نہیں، دشمن بہت ہیں، چاہتا ہوں پلوشہ کا نکاح کر دوں۔ ہفتے بعد کچھ لوگ آئیں گے اور رسم نکاح ہوگی۔ جب اماں نے مجھے بتایا تو میں بے حد خوش ہوئی کہ اب زندگی میں کوئی تبدیلی آئے گی، شاید کھوئی ہوئی خوشیاں مل جائیں اور ان پختہ اینٹوں کی بلند دیواروں والے مکان سے نجات مل جائے۔ ہفتے بعد بابا جان کے ساتھ چند لوگ آئے۔ وہ نوجوان بھی ہمراہ تھا جس کے ساتھ مولوی صاحب نے میرا نکاح پڑھوایا تھا۔ خاموشی سے میرا نکاح ہوا۔ بعد میں معلوم ہوا کہ اس بلند 4 دیواری والے مکان میں ایک نہیں بلکہ 2 قیدی رہیں گے۔ جس کے ساتھ نکاح ہوا وہ ایک لاوارث لڑکا تھا۔ ایک حادثے میں اس کے والدین فوت ہو گئے تھے۔ کسی نے اپنی سرپرستی میں لے لیا۔ اس بیچارے کمسن لڑکے کو بعد میں فروخت کر کے انسانوں کی منڈی میں لایا گیا تو بابا جان نے اسے خرید لیا۔ ان کو کام کاج کے لیے ایک ملازم لڑکی کی اشد ضرورت تھی۔ انہوں نے اس کا نام دلاور رکھا۔ دلاور کو وہ کبھی گھر نہیں لائے تھے، جانے کون سے قلعے میں رکھا ہوا تھا۔ ہاں اکثر کاروباری دوروں پر وہ ساتھ رکھتے تھے۔ انہیں خیال آیا کیوں نہ پلوشہ کی شادی لاوارث لڑکے سے کر دوں۔ سنا تھا بابا جان بھی ایک لاوارث شخص تھا جس کا کوئی اپنا نہیں تھا۔ کسی نے اغوا کیا، کسی نے خریدا، لیکن پھر نصیب نے فرش سے عرش پر پہنچا دیا۔ نصیب میں دولت تھی مگر جانتے نہ تھے ان کی اس دولت کا اب وارث کون ہوگا۔ اماں صفیہ کون تھی، ان کی شادی کیسے بابا عادل سے ہوئی، مجھے کچھ معلوم نہ تھا۔ اولاد نہ ہوئی تو دوسری شادی بھی نہ کی، اپنے پرسرار کاروبار میں لگے رہے اور دھن دولت میں اضافہ ہوتا رہا۔ یہ کچھ انسانوں کی قسمت بھی ہے کہ ان کو اللہ سب نعمتیں عطا کرتا ہے مگر اولاد نہیں دیتا۔ بابا عادل بھی ایسے ہی لوگوں میں تھے۔ دلاور نے بتایا تھا کہ میں بھی تمہاری طرح بابا جان کا قیدی ہوں۔ وہ مجھ سے شفقت برتتے ہیں مگر میں ان کا غلام ہوں۔ خدمت کے لیے مجھے خریدا تھا، میری اطاعت سے بہت خوش ہوئے اور مہربان ہو گئے، لیکن بابا کا اصول ہے کہ وہ ہماری کھلی دنیا میں جانے کی اجازت نہ دیں گے کہ کہیں ہم باغی نہ ہو جائیں۔ میں نے کہا، دلاور ہم قیدی ہیں یا آزاد، اب اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے خوشی ہے کہ تم آ گئے ہو اور میں تمہارے ساتھ رہتی ہوں۔ جی بہل گیا ہے، مجھے اب باہر جانے اور دنیا دیکھنے کی چاہ نہیں رہی۔ وہ خوشی تھی کہ تنہائی کا ساتھی مل گیا تھا، پر دلاور خوش نہ تھا، وہ اداس رہتا تھا۔
बाबा जान के पुरस्कार कारोबार से वाकिफकार था। बाहर की दुनिया में घूमना फिरना और उसे आज़ादी पसंद थी, मगर वो इसको नज़रबंद रखते थे, जबकि दिलावर को अब ये कैदियों जैसी ज़िंदगी कबूल नहीं थी। बाहर की दुनिया के लिए इसकी रूह बेचैन रहती थी। जिस घर में हम रहते थे वहाँ असला बरदार पहरेदार थे और हम दरवाजे से कदम बाहर नहीं निकाल सकते थे। एक रोज़ दिलावर ने घर से भागने का मंसूबा बनाया, लेकिन वो पकड़ा गया। अब मैं अपने बेटे और अम्मा के सहारे जी रही थी। यकीन हो गया था कि इस ऊंची दीवारों वाले मकान में मैं कैद रहकर मर जाऊंगी। सोचती थी तब मेरे बच्चे का क्या होगा। बाबा जान अगरचे इसको बेहद प्यार करते थे। जब घर आते थोड़ी देर गोद में लेते, जिससे अंदाज़ा होता था कि इसके जिस्म में भी दिल धड़कता है। लेकिन आज़ादी पर पाबंदी लगाकर इन्होंने ख़ुद को एक अजीब व गरीब शख्स बना लिया था। मैं क्या कोई भी इनको समझ न सका, हत्ता कि अम्मा सफ़िया भी, जिससे वो बेहद मोहब्बत करते थे। मुझको अम्मा सफ़िया की कहानी नहीं मालूम। कई बार अम्मा से पूछा तो इन्होंने कुछ ना बताया, हालांकि वो इस घर के बहुत से राज़ों से वाकिफ़ थी और इन्होंने लड़कपन में बाबा जान की निगहदाश्त भी की थी। गालबन बाबा आदिल भी किसी का ग़ुलाम बच्चा था। बाद में वो आदमी किसी की गोली का निशाना बन गया। अम्मा की बाबा जान बेहद इज़्ज़त करते थे, मगर वो औरत थी, इनकी दस्ते नगर थी, तभी इनसे बेहद डरती थी और मुझे कुछ न बताती थी। कभी कभी बाबा जान बहुत संग दिल हो जाते। जब इनका कोई ग़ुलाम हुक्मदुली करता, वो इसको गोली मार कर हलाक कर देते और उसका जस्ते खाकी संगलाख पहाड़ से नीचे फेंक देते कि गेंद और चील ज़ियाफ़त उड़ाएं। बाबा जान का एक गोदाम वतन के सरहद से आगे किसी दूसरे मुल्क की सरहद के करीब था, जहाँ वो अपना स्मगलिंग का माल रखते थे। ये बात मुझे बाद में पता चली। एक बार चेक पोस्ट पर इनकी गाड़ी को रोकने का इशारा किया गया। वो ना रुके तो मुहाफ़िज़ों की गोली का वो निशाना बन गए। जब खबर मिली कि इनको गोली लग गई है, मैं धाड़े मार मार कर रोने लगी। जानती थी कि वो संगदिल थे, मगर मेरे मुहाफ़िज़ तो थे। अब मेरी हिफाजत करने वाला कोई ना रहा था। मेरी खबरगिरी करने वाला मौत की नींद सो चुका था। जो बाबा जान के राजदान थे, सबसे ज़्यादा ख़तरा मुझे उन्हीं से था। यकीनन सब माल व मता पर इनकी नज़र थी। जिस जगह मैं रह रही थी, खिदमतगारों ने इस पर कब्ज़ा कर लिया। मुझे इनसे जान का ख़तरा महसूस होने लगा। ज़्यादा फ़िक्र अपने बेटे की थी। सोचती थी जिस शख्स ने मुझे पाला, ज़िंदगी की अमान, हर सहूलत दी, ज़रूर इसने मेरे बारे में कुछ सोचा होगा, कोई वसीयत रकम की होगी। लेकिन अफसोस, बाबा ने मुझे किसी अमर से आगाह न किया। शायद इनको यकीन था कि अभी और ज़्यादा अरसा वो जिएंगे। इंसान की ज़िंदगी का भरोसा नहीं। आदमी कांच का खिलौना है और मौत एक अटल हकीकत है, जिससे कोई ज़ी रूह इनकार नहीं कर सकती। बाबा जान भी इस दुनिया से खाली हाथ चले गए। मुझे तो अपने बारे में इल्म ना था कि अगवा करके यहाँ तक लाने वाला कौन था जो बच्चों को स्मगल करते थे। शायद इनका सरखना भी मेरे बाबा जान ही थे। खुदा ही जाने मुझे मेरे वालदैन से महरूम करने वाले इस संगदिल का क्या मकसद था। अगवा करके फ़रोख्त से रुपया हासिल करना चाहते थे या किसी दुश्मनी का वो बदला लेना चाहते थे। काश मैं अपने बचपन की इन यादों को भुला सकती, जो शहद से ज़्यादा शीरीं मगर कांटों से ज़्यादा नोकीली थी, जो रह रहकर मेरी रूह को तार तार करती रहती थी। तुम एक स्मगलर की बेटी हो। तुम्हारा बाप 2 मुल्कों की सरहद के दरमियान स्मगलिंग करता था। इसकी जमा की हुई दौलत काली थी। ये बात मुझे घर के एक मुहाफ़िज़ ने बताई थी। इसी ने मुझे बाबा जान की गोली लगने और फोत होने की खबर भी दी थी। अब दिन रात यही फ़िक्र थी कि किसी तौर पर मैं महफूज मकाम पर चली जाऊं। अपने से ज़्यादा बेटे की जान बचाने की सोच में मैं घुल रही थी। मुहाफ़िज़ बार बार पूछते थे, बलवशा बीबी, क्या बाबा जान ने तुम्हें कोई कागज़ात दिए थे? हरगिज़ नहीं, मैं जवाब देती, मेरे पास कोई कागज़ात नहीं हैं। अम्मा भी परेशान और सहमी सहमी हुई थी। एक दिन मैं सुबह बेदार हुई तो खिदमतगार अम्मा को ना पाया। खुदा जाने वो कहाँ गायब हो गई थी, या इन्हीं लोगों ने उन्हें गायब कर दिया था। ये मेरे लिए ख़तरे का अलार्म था। सोचती थी, क्यों बाबा जान ने मुझे हर किसी से पोशीदा रखा, वरना कोई तो इनका खैर ख्वाह मेरी मदद को आता। अब कुली तौर पर मैं मुहाफ़िज़ों के रहमो करम पर थी। जाने क्या इनके दिल में था, वो क्या मेरे बारे में सोचते रहे होंगे। मुझे इन दरबानों पर एतबार न था जिनके भरोसे पर मैं रह रही थी। एक दिन एक शख्स आया। इसने कहा कि बाबा जान का वकील हूँ
اور پلوشہ بیوی سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ دربان اسے مجھ سے ملنے سے روکے ہوئے تھے۔ اتفاق کہ میرے کانوں میں اس کی تکرار پڑ گئی تو میں خود گیٹ تک چلی گئی اور کہا مجھے کسی سے نہیں بات کرنی۔ ہاں میرا بچہ بیمار ہے، کسی ڈاکٹر کو بھیجو یا اسے اسپتال لے چلو۔ وہ شخص میرا اشارہ سمجھ گیا۔ اس نے دربانوں سے تکرار نہ کی اور چلا گیا۔ اگلی صبح جب کہ دربان ناشتے کرنے میں مصروف تھے، ایک نوجوان آیا۔ اس نے کہا کہ میں قریبی ہسپتال کا ڈسپنسر ہوں۔ وہ بابا کی زندگی میں بھی کئی بار انجیکشن لگانے آ چکا تھا۔ دربار نے اسے اندر آنے کی اجازت دے دی۔ جب وہ میرے بیٹے کی نبض دیکھ رہا تھا، میں نے ایک کاغذ نسخہ لکھنے کے بہانے اسے دیا۔ اس پر لکھی تحریر اس نے پڑھ لی۔ اس میں لکھا تھا خدا کے لیے میری مدد کرو اور مجھے یہاں سے نکال لو، میری جان کو خطرہ ہے۔ جب محافظ گرم پانی لینے گیا مجھے موقع مل گیا۔ بچے کو لے کر خالی ہاتھ میں گیٹ سے نکل گئی۔ تھوڑی دوری پر وکیل گاڑی لیے موجود تھا۔ اس نے ہم کو گاڑی میں بٹھا لیا اور آنن فانن خطرے کی حدود سے ہم باہر آ گئے۔ اسی شام میرا نکاح وکیل صاحب کے ساتھ کر دیا گیا۔ تمام زندگی ایک پرسرار ڈرامے کی طرح گزری تھی اور انجام بھی ڈرامائی ہوا۔ خدا کا شکر ہے کہ وکیل صاحب ایک اچھے آدمی تھے۔ انہوں نے کوشش کر کے کچھ سرمایہ مجھے دلوا دیا، مگر جائیداد اور باقی اثاثے نہ مل سکے۔ وہ لڑ جھگڑ کر ان سنگ دلوں سے مجھے کچھ دلوانے سے قاصر رہے، کیونکہ انہیں اپنی زندگی بھی پیاری تھی۔ مجھے بھی ان بکھیروں میں پڑنے کی کہاں سکت تھی، کیونکہ میں دوبارہ بیوہ نہ ہونا چاہتی تھی۔ جس کا کوئی وارث نہ ہو وہ عورت یوں بھی مال غنیمت سمجھی جاتی ہے۔ میں وکیل صاحب کی بے حد مشکور تھی، جنہوں نے مجھے آزادی دلائی اور میری اور میرے بچے کی زندگی بچا لی۔ نکاح کے بعد میں نے وکیل صاحب کے ساتھ پرسکون زندگی بسر کی۔ انہوں نے مجھے میرے حقیقی والدین سے بھی ملایا۔ میرے ماں باپ مجھے دیکھ کر بے حد خوش تھے۔ مجھے واپس پا کر ان کے آنسو ہی نہ تھمتے تھے۔ وکیل صاحب کے گھر میں رزق حلال تھا اور سکون تھا۔ میرے بچے کو باپ کا تحفظ دیا۔ میرا بیٹا بڑا ہو گیا، اس نے تعلیم حاصل کی اور پھر ملازمت کر لی۔ بیٹے جوان ہوں تو دکھ کم ہو جاتے ہیں۔ میرے بھی اچھے دن آ گئے۔ ایک نیک گھرانے میں اس کی شادی کی اور ہم بلا خوف زندگی گزارنے لگے۔ کبھی کبھی میں ماضی پر نظر ڈالتی ہوں تو جی کانپ جاتا ہے۔ اب جب کہ میں عمر رسیدہ ہوں، زندگی کے دن تھوڑے رہ گئے ہیں، سوچتی ہوں یہ اپنے بیٹے اور اس کے بچوں کے ساتھ گزر جائیں تو اچھا ہے۔ دعا کرتی ہوں خدا کسی بچے کو اس کے والدین سے جدا نہ کرے۔ بہو اور بیٹے کو بھی یہی تلقین کرتی ہوں کہ اپنے بچوں کی بہت حفاظت کرنا، کہ زمانہ بہت سنگ دل ہے، وہ کسی کی کوئی پرواہ نہیں کرتا۔ ویورز، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجئے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل اردو اسٹوری پلس سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو لازمی سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بھی ٹائم پر ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔